my friend जावेद निगर 15 अगस्त मुबारक। और मैं मुबारकबाद भी दूंगा और थोड़ा सा मर्दों और औरतों की सिफात भी बयान करूंगा। बुरा न माने कोई भी, ये सच्चाई। क्रिकेट मैदान में 22 कदम की फील्ड होती है। अब आजकल तो दूसरा ज़माना आ गया है जो 16 ही कदम। चलो कोई बात नहीं, ग्राउंड 75 फुल होता है स्क्वायर में, और खिलाड़ी होते हैं 12, लेकिन खेलते 11। और ये फील्ड जो है 16 से 22 ही कदम होती। 22 ओरिजिनल है, बाकी अब समय बदला तो 16। 22 कदम की फील्ड जो है ये लड़की है, तो समझ लीजिए 22 साल की लड़की, यंग, ये फील्ड है। और अंपायर भी लड़की ही है। और जब इस लड़की की समझ में नहीं आता है बॉलिंग लड़की कर रही है, खेल सिर्फ सिंगल लड़का रहा है, बाकी 10 लड़कियां हैं और एक लड़का है, वो बैटिंग कर रहा है और लड़की बॉलिंग कर रही है, लड़की फील्डिंग कर रही है और लड़की ही अंपायरिंग कर रही है, और लड़की यानी सारे काम क्रिकेट के वही कर रही है। होता क्या है, अब देखिए, ये पिच भी लड़की है, 11 हो गए, ये 12वां खेल रहा है, 12th मैन, वो है मर्द, और सारी औरतें हैं 12, मर्द 1 और 11 औरतें। अब क्रिकेट शुरू होता है। लड़की छोटे छोटे मासूम कदमों से बहुत आहिस्ता आहिस्ता नज़दीक आती है और बॉल को पिच करती है अपनी ही पिच पर, और लड़का पहली बॉल पर क्लीन बोल्ड हो जाता। एक लड़की कहती नो, पैर आगे निकल गया, तो 9 में फ्री हिट मिलती है कि भाई फ्री हिट है, इसमें आउट कैच की है नहीं, बोल्ड की है नहीं। अगर रनिंग करते में कहीं पर आउट होता है तो आउट हो जाएगा। तो यही हुआ, जैसे बॉल फिर फेंकी तो वो लड़की ने फेंकी, मर्द ने खेली, छक्का तो मार नहीं पाया, उसके बस ही में नहीं था। इतनी बढ़िया बॉल फेंकी कि सिंगल के सिवा कुछ नहीं ले सकते। अब उन्हें मारा तो जोर का हिट, लेकिन इतनी दूर गया कि बस वो दौड़ा और इस छोर से उस छोर पे पहुंच नहीं पाया, और वो पहुंचते फिर वो आउट के लिए उंगली उठाई, सारी लड़कियां चिल्लाईं कि ये रन आउट हो गए, लेकिन हुए नहीं, तो पहुंच गए थे। थर्ड मैन से पूछा, उन्होंने कहा ठीक होके पहुंच गए। अब वो लड़की परेशानी, आउट कैसे हो, अब समझ ही नहीं आ रहा। एक लड़की ने दूसरी लड़की के कान में कुछ कहा, कह के वो चली गई। फील्ड फिर से सजाई गई, सजा के थर्ड मैन करीब भी एक लगा दिया, और उसके बाद में उसने ऐसी बॉल फेंकी कि वो थी यॉर्कर,
اور یارکر پر لڑکا کلین بولڈ ہو گیا. ساری لڑکیوں نے تالی بجائی اور لڑکیاں جیتی ہیں. اور لڑکا کہتا تھا میں تمہاری بال پہ چھکا ماروں گا. تو وہ چھکا تو مار نہیں پائے, میادار نہیں بن پائے, لیکن کلین بولڈ ہوگا. تو لڑکی کو اللہ نے نفس دیا ہے اور وہ بال کو کم دیکھ رہا تھا, ان 11 فیلڈ کی لڑکیوں کو زیادہ دیکھ رہا تھا. اس کا دماغ ڈائیورٹ ہو گیا تھا جب ہی سے کلین بولڈ لگا, ورنہ وہ ایسی گیندوں کو پر ایک چھکا نہیں مارا تھا. اس نے 6 چھکے مار چکا تھا. مگر 6 مار لو یا 12 مار لو جیت نہیں پائے گا. یہ گاڈ گفٹڈ ہے. اللہ نے نفس مرد کے اگر 33% دیا ہے تو 66% لڑکی کے. جیت کوئی نہیں پائے گا. برا نہ مانیے, کوئی لڑکیاں بھی نہ مانیں لڑکے, یہ گاڈ گفٹڈ ہے. نفس گاڈ گفٹڈ ہے. دنیا کا ہر مرد عورت سے ڈیفیٹ کھا گیا. یہ سچائی ہے, یہی دنیا ہے. اور اسی نفس کو کنٹرول کر لے تو اللہ والا. اس کو کنٹرول کرنا ناممکن ہے, اس لیے کہ نفس کی اکثریت کی جیت ہوتی ہے. اکثریت میں نفس دیا تو برابر ہے, لیکن مرد کو نفس دیا, عورت کو نفس دیا. عورت کی بغیر رضامندی کے مرد بیکار ہے, بالکل بیکار ایک دم. اگر اس نے ہری جھنڈی دے دی, اوکے مارا. دیکھیے غلطی کون کرتا ہے, مرد کبھی غلطی نہیں کرتا. اگر عورت چاہے نا تو وہ آس پاس نہیں آ پائے گا. دیکھیے قاتل کا قتل ہو جاتا ہے, مقتول بچ جاتا ہے. تو چھیڑا مقتول نے ہے, اور قتل کس کا ہوا؟ جس نے ریسیو کیا. ریسیو کو چھیڑتی کون ہے؟ لڑکی. اور اگر مرضی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں ہے اور نفس کا غلام ہوتا ہے, لہذا وہ اس کو ریسیو کر لیتا ہے. اور لڑکی جو ہے, برا نہ مانے کوئی لوگ, یہ ماں ہے اور اس کو بڑا درجہ حاصل. لڑکی بیوی ہے, بڑا درجہ حاصل. لڑکی بہن, بیٹی, مطلب سارے رشتے اس سے جڑے ہیں. اس لیے کچھ کہا نہیں جا سکتا, لیکن وفادار لڑکا ہوتا ہے, لڑکی کبھی نہیں ہوتی. وجہ نمبر 1 وجہ یہی نفس ہے. جب اس کو اپنے شوہر سے زیادہ خوبصورت کوئی مرد دکھتا ہے تو وہ اپنے مرد کو ایوائڈ کر کے اس سے محبت کرتی, 3-4 بچے چھوڑ کے طلاق لیتی اور چلی جاتی. اتنی محبت مرد سے کرتی. اور اگر ماں باپ لڑکی کی شادی سے انکار کریں تو ماں باپ کو نیند کی گولیاں کھلا